للحسين أبكي للحسين فوز كربلاء أكت له السماء أكت له السماء. قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثهو بقى من غير أكفان مبضعا لم يرتوي عن ما تعطشان مثل الكبش جد ذبح في العاشر يما قضى وأحلى وقليل للناصر لمصيبته كل شي بكى وظل حاير وصار له مثله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. أما بعد فقد قال الله بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم عجل لوليك الفرج. دنیا کے مختلف گوشوں سے دیکھنے والے سب محترم مکرم صاحبان عزت صاحبان وقار محبان اہل بیت علیہم السلام کی خدمت میں کربلا کی پاک سرزمین سے السلام علیکم. دنیا جتنا بھی وقار حاصل کرنا چاہے، جتنی بھی عزت حاصل کرنا چاہے، جتنا بھی احترام حاصل کرنا چاہے، حاصل کرنے کے لیے چند ہی طریقے ہیں. ان میں سے ایک کسب ہے اور ایک وہ ہے جو وہب کی طرف سے ہے. کسبی اور وہبی یہ دونوں قسم چند طریقوں سے حاصل ہو سکتی ہیں. وہبی تو یہ ہے ایک مرتبہ خداوند متعال خود عطا کر دے. ایک مرتبہ یہ ہے کہ پہلے صاحب شرف نہیں تھا، دعا کی، نیکیاں کی، خوبی کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہبہ کر دی. ایک مرتبہ ہے کسب کے ذریعے سے. کسب کے اندر گو کہ دعا کرنا بھی کسب کی ایک قسم ہو سکتی ہے، لیکن یہ وہ ہیں وہبی طور پر جو اللہ تعالیٰ کی خاص وہ عطائیں ہیں جو خاص مخلوقات کے ساتھ شامل ہیں. یہ ہر کسی کے شامل حال نہیں ہے وہبی نعمتیں. اور کسبی طور پہ یہ بھی ہر کوئی حاصل نہیں کر سکتا. وہبی ہر کسی کے لیے نہیں ہے، اور کسبی جو ہے وہ بھی حاصل کرنے کے لیے
हर कोई हासिल नहीं कर सकता। अब मसलन कहें आपके कोई हलाल गोश्त जानवर मसलन तालीम हासिल कर सकता है, लिखना पढ़ना नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ये मखसूस है उसके लिए जिसमें अहलियत हो कि वो हासिल कर सकता है। मसलन हासिल करने के लिए क्या कहा, कहने लगे कि हमें कसबी तौर पे हम क्या हासिल कर सकते, इल्म, फजीलत। मसलन हम नोहा खान, जाकिर, खतीब, ये कसबी फजीलतें हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कसब और वाहबी और कसबी ये दोनों नेमतें वसीले के तहत ही अता करनी है, और वो वसीला जो कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में बेहतरीन इज्जतें रखता है, वो यकीनन वो है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला। उसके हुजूर तकवा इख्तियार करने के बाद, ईमान लाने के बाद जिस चीज़ को तलाश करना है, यानी पता चला ईमान ले आए हैं, तकवा इख्तियार कर लिया है, लेकिन ये काफ़ी नहीं हुआ। अगर काफ़ी हो जाता तो अल्लाह तबारक व तआला आगे ना फरमाता कि ऐ लोगो ईमान ले आए हो, तकवा इख्तियार कर लो, अब कहाँ पहुँच जाओ। अब पहुँचना कहाँ पे है, आपने वसीले की तरफ पहुँचना है। अब आप वसीले की तरफ जब पहुँच रहे हैं तो ये वसीला खुद नहीं बनाना, तलाश करना है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसीलिए सिफात हसना को बयान किया है कुरान मजीद में। ज़वात हसना के अक्सर नाम मौजूद नहीं है। हद यह है कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम के भी चीदा नाम मौजूद है, जबकि हम जानते हैं अमूम रिवायात के तहत 1,24,000 अंबिया हैं। अंबिया के सबके नाम नहीं बयान किए, और ख़ुसूसन इज़्ज़त और एहतराम के लिए मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने जब हम तक बात पहुँचाना चाही तो फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ बेहतरीन चीज़ इज़्ज़त वाली तकवा है, यानी अल्लाह के यहाँ इज़्ज़त हासिल करने के लिए तकवा है। अब पता चला जिसमें तकवा ज़्यादा होगा वो वसीला हो सकता है, क्योंकि इज़्ज़त तकवा वाले की है। तकवा वो नहीं जिसे हम तकवा शुमार करते, तकवा वो तकवा है जिसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है। और ये बयान शुदा तकवा यकीनन उनके पास है जिनके पास चंद शरफ हैं। एक रसूल करीम की आल हैं, वो एक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर किस्म के रिसालत के तबलीग के वारिस भी हैं और आमिल भी हैं, यानी विरासत में मिली है उन्हें ये चीज़ कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तबलीग की है और सिखाया है। और दूसरा विरासत में क्या मिली है उन्हें, ये हसब और नसब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला है। उनमें से एक इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम हैं, जो सूरह कौसर के मिस्दाक हैं, और वो ऐसे मिस्दाक हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें नस्ल दर नस्ल, जेल दर जेल अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के असलाब मुत्तहरा में रखा है। और ऐसे ताहिर हैं ये कि लक़ब इनका अस्करी हो गया। अस्करी लक़ब कैसे पड़ा था इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का? देखिए, आप नाम देखें ना अहले बैत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो इनमें से जो हसन अलैहिस्सलाम, वैसे आप जानते हैं कि मोहम्मद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ हमारे पास मोहम्मद नाम मौजूद है चहारदा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम में। इसी तरीके से अली अलैहिस्सलाम भी नाम मौजूद है, इसी तरीके से हसन अलैहिस्सलाम भी नाम मौजूद है, हुसैन अलैहिस्सलाम भी मौजूद है, जाफ़र अलैहिस्सलाम भी मौजूद है, और इसी तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम भी मौजूद है। इनमें से जो नाम तकरार हुए, उनमें तकरार होने वाले नामों में हसन अस्करी अलैहिस्सलाम है। पहले इमाम हसन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिब्त अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के फर्जंद इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम है। दूसरे हसन अलैहिस्सलाम हमारे 11वें इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम हैं, जिनका रोज़ा मुक़द्दसा और जिनका मकबरा, जिनकी ज़ियारतगाह, जिनकी शहादतगाह वो सामर्रा में है। मौला की आमद जो हुई है वो सामर्रा में इजबारन हुई है। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को अस्करी क्यों कहा जाता है? इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी 3 बादशाहों के वक्त में गुजारी है। इन बादशाहों में से एक बादशाह मुतवक्कल, जो सबसे ज़्यादा
ظالم واقع ہوا. اس نے اہل بیت علیہ السلام کے روضوں کو شہید کیا اور معصومین علیہ السلام کو بہت زیادہ تکالیف دی ہیں. امام حسن عسکری علیہ السلام بادشاہ وقت کے سامنے موجود تھے. اس نے مولا کو ڈرانے کے غرض سے کہنے لگا. ساتھ ہی اگر آپ لوگ اب بھی سامرہ میں آئیں تو جہاں پر مولا کا وہ برکت الصبا اور جہاں پہ مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کا زمانے کے بادشاہ یعنی متوکل کا وہ محل بنا ہوا ہے، اس کے ساتھ ہی وہاں پہ ایک مہمان خانہ بھی بچا ہوا ہے جو اس زمانے کا تھا جس زمانے میں یہ بادشاہ اپنے عیش و عیاشی کے لیے جایا کرتے تھے. تو اس جگہ پر اس کے پیچھے آپ دیکھیں گے بہت بلند سا ٹیلا نظر آتا ہے. اس ٹیلے کو بتایا جاتا ہے کہ یہ وہی بڑا ٹیلا ہے جسے امام حسن عسکری علیہ السلام کو بلا کے بادشاہ وقت نے کہا. اس کے 90,000 فوجی تھے. سب فوجیوں سے کہا کہ توبڑے مٹیوں کے بھر کے اپنے ساتھ لے کر آنا. سب سوار ہو کر توبڑے بھر کے لائے اور مولا کے سامنے وہ مٹی ڈالتے گئے. وہ مٹی ڈالنے کی وجہ سے بہت اونچا سارا ٹیلا بن گیا. جب امام حسن عسکری علیہ السلام کو بلایا گیا تو مولا کو دیکھ کے کہتا ہے آپ دیکھ رہے ہیں میری کتنی فوج ہے؟ مولا نے فرمایا ہاں دیکھ رہا ہوں. کہنے لگے بادشاہ وقت کہتا ہے کہ یہ جو دیکھ رہے ہیں نا یہ مٹی لائے ہیں تو اتنا بڑا ڈھیر لگ گیا ہے، اگر یہ جنگ کریں گے تو کیا ہو جائے گا. یعنی مولا کو معاذ اللہ ڈرانا چاہتا تھا. معصوم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تمہیں اپنا لشکر دکھاؤں. پہلے تو تمسخر کی حالت میں ہنسا ہے کہ میرے قید میں ہیں، مجھے کیا دکھائیں گے یہ. کہنے لگا ہاں جی دکھائیے. معصوم علیہ السلام نے اشارہ کیا، کہنے لگے دیکھ آسمان کی طرف. دیکھا آسمان کی طرف تو اتنے سوار نظر آئی سے کہا دائیں طرف دیکھ، بائیں طرف دیکھ، اوپر دیکھ، نیچے دیکھ. ساری چہار جہات جو دکھائے تو اسے لشکر ہی لشکر نظر آیا. ایک مرتبہ یہ گھبرا کے بے ہوش ہو کے وہیں پر گر گیا. بے ہوش ہو کے گر گیا. ایک قول یہ بھی ہے کہ مولا کے اس اتنے بڑے لشکر کی وجہ سے مولا کا نام عسکری بن گیا تھا. ایام ربیع الاول کے چل رہے ہیں، گو کہ آج 7 ربیع الاول ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت میں ایک نعت پڑھنے کو جی چاہ رہا ہے. نعت میں کوئی سر و لے کے ساتھ تو نہیں پڑھ رہا، ہاں سادہ انداز میں آپ کے حضور پڑھتا ہوں. انشاءاللہ ذکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری جان، ایمان اور شان ہے. سب کے سب لوح و قلم ہیں لب کشا تیرے لیے. سب کے سب لوح و قلم ہیں لب کشا تیرے لیے. چاند کی قندیل سورج کا دیا تیرے لیے. کیا شب معراج استقبال خالق نے کیا؟ کیا شب معراج استقبال خالق نے کیا؟ کونا کونا آسمانوں کا سجا تیرے لیے. چاند 2 ٹکڑے کیے یک جنبش انگشت سے. چاند 2 ٹکڑے کیا یک جنبش انگشت سے. چاند شیشے سے زیادہ کچھ نہ تھا تیرے لیے. ہم تو عاجز ہیں تیری مدحت سے اے ممدوح رب. ہم تو عاجز ہیں تیری مدحت سے اے ممدوح رب. خود سراپا نعت ہے تیرا خدا تیرے لیے. رنگ خوشبو چاندنی برسات بادل سب تیرے. خاک پر یہ فرش سبزے کا بچھا تیرے لیے. حامد و محمود و احمد و ماجد، حامد و محمود و احمد ماجد و امجد ہے تو. ہے کراں تابہ کراں یہ سلسلہ تیرے لیے. ان کی حد ہے طور سینہ تو حدوں سے ماورا. ان کی حد ہے طور سینہ تو حدوں سے ماورا. منزل قوسین تو ہے
मंजिले कौसैन तो है इब्तदा तेरे लिए। खामाओ किरतास हूँ रिहान हो या हरफे नात, खामाओ किरतास हो रेहान हो या हरफे नात, लब पे लब सल्ले अला की है सदा तेरे लिए, लब सल्ले अला की है सदा तेरे लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिदहत, शान, इज्जत, एहतराम हमारे लिए करना ही नहीं, सुनना भी सवाब है, पढ़ना भी सवाब है, लिखना भी सवाब है। मासूम अलैहिस्सलाम का जिक्र करने के लिए हर किसी ने जुम्बिश कलम इख्तियार की। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, जिस तरीके से जिक्र चल रहा है, आज 7 रबीउल अव्वल है और 7 रबीउल अव्वल आज शब हो गई है जिस तरीके से, तो शब मखसूस है मौला के जिक्र से। आज की शब कोशिश करनी चाहिए कि हम अज़ादारी बरगुजार करें, मौला का जिक्र करें। इसी जिक्र के सिलसिले को हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के जिक्र से मुत्तसिल कर सकते हैं। वो जिक्र जो इन अय्याम में चल रहा है, इन अज़कार में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के यहाँ, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ये आखिरी अय्याम नहीं है अय्याम अज़ा के। इन अय्याम अज़ा को हम नहीं कह सकते ये ख़त्म हो गए हैं। हाँ, इस साल की आज़ादारी के जो 8 दिन रबीउल अव्वल में हैं, उनका ये अरमान है कि वो 2 महीने और 8 दिन जो हमने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मखसूस किए थे, वो आहिस्ता आहिस्ता हमसे बिछड़ते जा रहे हैं। अय्याम अज़ा ये ख़त्म होने वाले नहीं गो के, क्योंकि जब तक हुज्जत खुदा का ज़हूर नहीं होता ये अज़ा ही रहेगी। शब चहारशंबा वैसे भी इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से मरबूत है और इस शब में दुआए तवस्सुल पढ़नी चाहिए ताकि हुज्जत खुदा से अपने इजहार अकीदत को मज़ीद आसान अंदाज में पेश किया जा सके। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के ज़माने में 3 बादशाह गुजरे हैं। पहले बादशाह जो था मोतज़ बिल्ला था, ये बनी अब्बास का खलीफा है। ये इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम पर निहायत ही शदीद था। मौला पर कोई जुल्म ऐसा नहीं था जो रवा ना रखता हो। यानी मासूम अलैहिस्सलाम को इस हद तक इसने महदूद कर रखा था। मैं नहीं कहता कि मासूम अलैहिस्सलाम इसे डरते थे, खौफजदा थे। मासूम अलैहिस्सलाम लोगों की खातिर लोगों को फरमाया करते थे कि कभी जो अपने वकील थे उनके घर बदल दिया करते थे, कभी उन्हें मुख्तलिफ शहर बदलने का फरमा दिया करते थे और कभी अपना वकील ही बदल दिया करते थे। यानी ये अमल मासूम अलैहिस्सलाम का वज़ीर अपने वकील बदलने का जो वजूबात शरइया या मासूम अलैहिस्सलाम से हुक्म सादिर होता था उसे पहुंचाने के लिए मासूम अलैहिस्सलाम अपने वकील को भी बदलते रहते थे और मासूम अलैहिस्सलाम अपने उन वकीलों के घरों को भी बदले रखते थे। यानी कहा गया कि यानी हफ्ते के अंदर भी मासूम अलैहिस्सलाम अपना वकील बदल दिया करते थे। किस वजह से? खौफ अपने चाहने वालों की जिंदगियों का कि कहीं उन्हें कोई ईजा तकलीफ ना पहुंच जाए। जब ये मोतज़ मरा है तो इसके बाद महदी इसके मकान पर आया है। ये दूसरा जालिम खलीफा है जिसने मासूम अलैहिस्सलाम पर जुल्म की कोई हद रवा नहीं रखी कि मासूम अलैहिस्सलाम को किसी जुल्म से छोड़ा हो। इसने इमाम अलैहिस्सलाम को डराने, धमकाने, कैद में डालने, जिंदान में डालने की कोई हद को नहीं छोड़ा। मासूम अलैहिस्सलाम ये मासूम अलैहिस्सलाम पर जुल्म करना इसका बहुत मुद्दत तक जारी रहा। एक मर्तबा इसने हुक्म जारी किया कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया जाए। जब मौला के चाहने वालों को पता चला तो उन्होंने मौला के इस कत्ल होने, शहीद होने के हुक्म को जो सुना तो लोग जमा होकर आ गए और मासूम अलैहिस्सलाम के जिंदान या इलाके में उन्होंने
तज़ाहुरात जिसे कहा जाए, या कहा जाए कि उन्होंने जलसे शुरू कर दिए। मासूम अलैहिस्सलाम को जब ये खबर मिली तो मासूम अलैहिस्सलाम ने कहा कि परेशान ना हो, मेरा कातिल महदी अब्बासी नहीं है, मेरा कातिल महदी अब्बासी नहीं है, तुम लोग आराम के साथ घरों को वापस जाओ। कहा मौला इसने तो कत्ल का हुक्म सादिर किया। मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया या अहमद इब्ने मोहम्मद कुल्ल शियतना ला यस्तौहिशून फ़इन्ना ज़ालिका अक्सर ले उम्रिही उद मिन यौम का हाज़ा खमसत अय्याम व युक्तल हाज़ा तागी फ़ी यौम सादिस बाद हुआ इन इस्तिग़फ़ाफ़। यानी मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ए मोहम्मद इब्ने अहमद इब्ने मोहम्मद, आज के दिन से 5 दिन शुमार कर ले। पांचवें दिन ये कत्ल कर दिया जाएगा। लोग जब सुना मासूम अलैहिस्सलाम का फरमान तो ये आराम के साथ सुकून के साथ अपने घरों को वापस लौट गए। और ये कहते हैं कि वाकईन ये गैब की खबर थी मासूम अलैहिस्सलाम की कि किसी के मरने के बारे में बताया जाए। मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, मासूम अलैहिस्सलाम के फरमान के बाद लोग चले गए। 5वें दिन इस शख्स को तुर्कों ने इकट्ठा होके, जो कि इसके खास नजरियात थे महदी के कि वो कदा व कद्र का शायद कायल नहीं था, इस वजह से उसे इकट्ठे करके हजूम करके मार दिया। उसके बाद तीसरा खलीफा अब्बासियों का, जो कि मौला इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के बाद खिलाफत के तख्त पर बैठा, वो मोतमिद था। ये मोतमिद भी मौला पर कोई जुल्म ऐसा नहीं था जो इसने छोड़ा हो। मासूम अलैहिस्सलाम पर हर किस्म का जुल्म करने के लिए ये तैयार रहता था और ये इसके जुल्म करना मासूम अलैहिस्सलाम पर बहुत ज़्यादा शदीद था। पहली मर्तबा मासूम अलैहिस्सलाम पर इसने जब जुल्म शुरू किया तो मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपने चाहने वालों से, इज़ा रायतुमूनी फित तरीक़ फ़ला युसल्लिमन्ना अलैया मिनकुम अहद वला युशीर इलैया वला युमा इलैया बेबनानेही फ़इन्नकुम ला तअमनूना अला अनफुसिकुम। यानी इतना सख्त जालिम था ये शख्स कि मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि लोगों, जब रस्ते में मुझे देखो तो मुझ पे सलाम ना करना और मेरी तरफ देखना भी नहीं और मेरी तरफ उंगली से भी इशारा ना कर बैठना, मेरी तरफ उंगली से भी इशारा ना कर बैठना। कहीं उंगली किसी मेरी तरफ इशारा करो तो तुम्हें कत्ल ना कर दिया जाए। फिर इसके बाद मासूम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, एक अपने खादिम से कहा, इज़ा समेत लना शातिमन फमदे इला सबील कल्लती उमिरता बिहा व इय्याका अन तुजाविब मिन शतमिना औ तुअर्रिफहु मन अंता फअना बिबलदि सूइन व मिस्र सूइन वमदे फी तरीक़िक। मासूम अलैहिस्सलाम यानी इतने जुल्म में मुक़य्यद हैं कि मासूम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स माज़अल्लाह मुझे रकीक कलिमात से भी याद करे, बुरे कलिमात भी कहे मेरे बारे में, तो तूने जवाब नहीं देना उसे, बल्कि जिस तरफ तुझे भेजा गया है अपने घर की तरफ चलता चला जा, उस रास्ते की तरफ चलता चला जा, क्योंकि तुम्हारे ऊपर दुश्मनों ने बहुत ज़्यादा घेरा तंग कर रखा है। मुझे डर है कहीं तुम कत्ल ना कर दिए जाओ। तीसरा, मासूम अलैहिस्सलाम को साहल बिन वसीफ, अली इब्न औताश और नहरीर की कैद में रखा गया। ये तीसरी कैद ऐसी कैद थी जिसके अंदर मासूम अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा जुल्म किए गए। लेकिन इत्तफाक ये है कि मासूम अलैहिस्सलाम पर जब भी जुल्म किए जाते थे, मासूम अलैहिस्सलाम के ऊपर जुल्म करने के लिए जिन लोगों को मुतअय्यन किया जाता था, मासूम अलैहिस्सलाम को देखकर वो लोग मुसलमान हो जाते थे, वो लोग गुनाह छोड़ देते थे। भेजने वाले जालिम हुक्मरान बड़े हैरान हो जाते थे कि ये क्या हुआ, हमने तो जुल्म करने के लिए भेजा था। पूछते उन जिंदान बानों से कि तुम इतने नर्म दिल क्यों हो गए? कहते हैं हम जुल्म तब करें ना
جب یہ کوئی گناہ کریں، ہم نے دیکھا ہی نہیں کہ کوئی یہ گناہ کرتے ہوں، ہم دیکھتے ہیں ہر وقت نماز پڑھتے رہتے ہیں، روزہ رکھے رہتے ہیں یا قرآن پڑھتے رہتے ہیں، ہم سے جو بات کرتے ہیں وہ بھی دین کے خلاف نہیں ہوتی، بلکہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی فرماتے رہتے ہیں۔ معصوم علیہ السلام کو اپنے گھر میں ہی محسوس کر کے، کبھی زندان میں رکھ کے، آپ جائیں گے نا جہاں پہ مولا کا روضہ بنا ہوا ہے، وہ مولا کا اپنا گھر ہی ہے۔ یعنی معصوم علیہ السلام کو اتنا محصور رکھا گیا تھا اپنے گھر کے اندر کہ معصوم علیہ السلام کسی سے مل بھی نہیں سکتے تھے۔ معصوم علیہ السلام کو زہر دیا گیا۔ جب معصوم علیہ السلام کو زہر دیا گیا تو معصوم علیہ السلام کے پاس 3 افراد موجود تھے۔ ایک ان کی خادمہ سیکل تھی، دوسرا ایک خادم غلام تھا، اور ایک اللہ کی آخری حجت امام زمان علیہ السلام موجود تھے۔ امام زمان علیہ السلام بابا کی شہادت کے وقت 5 سال کے ہیں۔ میں کہوں گا مولا آپ 5 سال کے ہیں، افسوس ہے کم سینی میں یتیم ہو رہے ہیں، لیکن خوشا بحال آپ کا کہ آپ یتیم ہو رہے ہیں، لیکن کوئی آپ کو تماچے مارنے والا نہیں ہے۔ مولا آپ یتیم ہو رہے ہیں، کوئی آپ کو رسیاں باندھ کے لے جانے والا نہیں ہے۔ آپ یتیم ہو رہے ہیں، لیکن آپ کے سامنے آپ کی پھپھیاں قید ہو کر نہیں جا رہی۔ قربان جاؤں حسین کی لاڈلی سکینہ پر، جب یتیم ہوئی ہے تو اشقیاء نے تماچے بھی مارے ہیں، دامن بھی جلا دیا ہے، قید کر کے بھی لے گئے ہیں۔ مولا شہید ہو گئے۔ مولا جب شہید ہوئے ہیں تو مولا کو غسل بھی دیا گیا، کفن بھی پہنایا گیا۔ جب مولا کو غسل و کفن دیا گیا تو سامرہ کے لوگ اس طریقے سے امنڈ آئے تھے کہ مولا ایسا لگتا تھا ایک بادشاہ کا جنازہ جا رہا ہے۔ لیکن قربان جاؤں کربلا کے شہید پر جب شہید کر دیے گئے، کوئی غسل و کفن تو کیا دیتا، بلکہ اشقیاء ہاتھوں میں آگ لے کر آ گئے کہ خیموں کو جلا دیا جائے۔ غسل و کفن تو کیا دیتے تھے کہ مولا کے لاشے پر گھوڑے دوڑا دیے گئے۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون اللہم عجل لولیک الفرج۔ الحسين رزقك بنا بكت له السماء بكت له السماء قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثهو بقى من غير أكفار مبضعا لم يرتوي عن ما تعطشان مثل الكبش جد ذبح في العاشر يما قضى وأحلى وقليل من ناصر لمصيبته كل شي بكى وظل حاير وصار